चौथी तारीख को दुश्मन की फौजें आना शुरू होती हैं, यहाँ तक कि जब 7वीं मुहर्रम आती है इमाम पर पानी बंद कर दिया जाता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पैगंबर की तालीम थी कि किसी जानवर को भी पानी से महरूम न करना, मगर जिस पैगंबर की ये तालीम थी कि हैवानात को भी पानी से महरूम मत करना, उसी के बच्चों पर पानी बंद किया जा रहा है। सामने फरात के पानी लहरें ले रहा है जिससे जानवर पी सकते हैं, नजिस मखलूकात पी सकती हैं, लेकिन अगर पाबंदी है तो मोहम्मद के घराने के लिए, अगर ममानियत है हुसैन और उनके छोटे छोटे बच्चों के लिए। अजीजान मोहतरम, ये 3 दिन 7वीं मुहर्रम, 8वीं मुहर्रम, 9वीं मुहर्रम मेरे मौला और उनके खानदान के तमाम अफराद भूखे भी हैं और प्यासे भी हैं। पानी का एक एक खतरा खत्म हो चुका है, यहाँ तक के शबे आशूर आ जाती है, शबे आशूर आ जाती है। इमाम आली मकाम अपने साथियों को जमा करते हैं, अपने साथियों से फरमाते हैं, अय मेरे साथियों, अय मेरे बावफा दोस्तों, ये तुम पेशे नजर रखना, इन दुश्मनों को सिर्फ मेरे सर की जरूरत है। अगर तुम जाना चाहते हो तो यहाँ से जा सकते हो, और अगर देखो रोशनी में जाते हुए तुम्हें शर्मिंदगी महसूस होती है तो मैं चिराग गुल किए देता हूँ ताकि रात की तारीकी में तुम चले जाओ। और उसके बाद एक दर्द भरा फिक्रा कहा, इरशाद फरमाया कि देखो रात की तारीकी में जाओ और इतनी दूर चले जाना, इतनी दूर चले जाना कि कल जब रोजे आशूर मैं अपनी मदद और नुसरत के लिए तुम्हें आवाज दूं। हल मिन नासिरिन यंसुरना, हल मिन मुगीसिन युगीसुना, हल मिन ज़ाबिन यज़ुब्बु अन हरम रसूलिल्लाह की आवाज बुलंद हो रही हो तो तुम्हारे कानों तक मेरी आवाज न जाए। जब इमाम का खुतबा तमाम हुआ, एक एक मुजाहिद उठा और उसने कहा, मौला कब तक इम्तिहान लीजिएगा, कब तक इम्तिहान लीजिएगा? ये तो एक मर्तबा का मरना है, एक मर्तबा का मरना है। अगर आपके कदमों पर बार बार जान देनी पड़े, यहाँ तक के 1000 मर्तबा शहीद किया जाए, हमारे जिस्मों को खाकिस्तर बना दिया जाए, तब भी आपकी मदद से मुंह नहीं मोड़ेंगे, आपकी मदद से मुंह नहीं मोड़ेंगे। अरबाबे तारीख ने लिखा है कि ये शबे आशूर ही थी जब जनाबे ज़ैनब एक मौके पर अपने भाई से पूछती हैं कि भैया आपने अपने साथियों का इम्तिहान ले लिया, कहीं ऐसा न हो जब हर तरफ दुश्मनों का नरगा हो तो आपके साथी आपका साथ छोड़कर चले जाएं। इमाम आली मकाम से जब जनाबे ज़ैनब ने ये फिक्रा कहा, जनाबे ज़ुहैर कैन ने इस फिक्रे को सुना, अंसारे हुसैनी को आवाज दी, अरे अंसारे हुसैनी, अरे तुम कैसे इत्मीनान से बैठे हो, चलो शहजादी को अपनी वफा का इत्मीनान दिला दे। अरबाबे तारीख लिखते हैं, अंसारे हुसैनी ने अपनी तलवारों को नियाम में रखा, शहजादी ज़ैनब के खेमे के दरवाजे पर आए और अर्ज किया, ऐ शहजादी अगर आप हुक्म दें हम अपनी तलवारों से अपना गला काट सकते हैं, अपनी तलवारों से अपना गला काट सकते हैं, मगर आपके भाई का साथ नहीं छोड़ सकते। अजरुकुम अल्लाह, ये शबे आशूर है, ये शबे आशूर है। जहरा का घर आबाद है, खैमों में बीबियां मौजूद हैं, उनके लाल मौजूद हैं। मेरा दिल कहता है किसी खैमे में जनाबे लैला अली अकबर से बातें कर रही होंगी, अय बेटा तुम शबी है पैगंबर हो, जवान हो, मुझे तुम्हारी शादी की तमन्ना थी, मगर कल दीन की खातिर अपनी जान का नजराना पेश करने में ताखिर न करना। किसी खैमे में जनाबे उम्मे फरवा कासिम से बातें कर रही होंगी, अय बेटा तुम हसन की निशानी हो, कमसिन जरूर हो, लेकिन देखो चचा पर जान कुर्बान करने में देर न करना। अरबाबे तारीख ने लिखा है, एक खैमे में जनाबे ज़ैनब अपने बेटों ओनो मोहम्मद से बातें कर रही थी और फरमा रही थी कि बेटा, ऐ मेरे बेटो तुम जाफर
جعفر کی بھی نشانی ہو، علی کی بھی نشانی ہو، علی کے نواسے ہو، جعفر کے پوتے ہو، تمہیں جعفر کی شجاعت بھی دکھانی ہے، علی کی بہادری بھی دکھانی ہے، ماموں پر جان قربان کرنے میں تاخیر نہ کرنا۔ راوی کہتا ہے ایک خیمہ ایسا تھا جس میں ایک بیوی بیٹھی تھی اور اس کے سامنے جھولے کے اندر 6 مہینے کا ایک بچہ تھا، جھولے کے اندر 6 مہینے کا بچہ جس کا نام علی اصغر ہے۔ جناب رباب اس جھولے کو جھلاتی جاتی ہے اور فرماتی جاتی ہے اے بیٹا تمہارا نام اصغر ہے مگر کام اکبر کا کرنا ہے، کام اکبر کا کرنا ہے۔ اے بیٹا کل اپنی پیاس دشمن کو دکھا دینا تاکہ پتا چل جائے حسین کتنا مظلوم ہے، حسین کتنا مظلوم ہے کہ اس کے 6 مہینے کا بچہ بھی پیاسا ہے۔ ارباب تاریخ نے لکھا ہے کہ جناب عباس دلاور خیموں کا جائزہ لے رہے تھے، خیموں کا جائزہ لے رہے تھے، یہاں تک کہ ایک خیمے میں پہنچے جہاں علی کی چھوٹی بیٹی جناب ام کلثوم تنہا بیٹھی ہوئی رو رہی تھی۔ جناب عباس دلاور نے شہزادی ام کلثوم سے دریافت کیا اے شہزادی آپ کے رونے کا کیا سبب ہے؟ تو جناب ام کلثوم نے فرمایا اے عباس تم نے خیموں کا جائزہ لیا ہے، تم نے دیکھا ہوگا ہر بی بی اپنے لال کو تیار کر رہی ہے دین الہی پر قربان کرنے کے لیے، مگر میں وہ دکھیا ہوں جس کے پاس کوئی فرزند نہیں ہے، جس کے پاس کوئی فرزند نہیں ہے جسے میں اپنے بھائی پر قربان کر سکوں، دین الہی پر نذرانے کے طور پر پیش کر سکوں۔ عباس دلاور نے فرمایا تھا اے شہزادی اگر آپ کے پاس بیٹا نہیں ہے عباس جیسا غلام حاضر ہے، عباس جیسا غلام حاضر ہے۔ ارباب مقاتل نے اسی لیے لکھا ہے کہ جناب عباس سے سبھی کی امیدیں وابستہ تھی، بچوں کو امید تھی چچا پانی لے کر آئیں گے، چچا پانی لے کر آئیں گے، فوجوں میں قوت تھی علمبردار موجود ہے، بیویوں کو ڈھارس تھی عباس جیسا محافظ موجود ہے۔ ارباب تاریخ لکھتے ہیں جب عصر عاشور عباس دلاور نے سید الشہداء سے کہا تھا آقا کیا مجھے مرنے کی اجازت نہیں ملے گی، کیا مجھے مرنے کی اجازت نہیں ملے گی؟ تو امام نے کہا تھا اے عباس تم تو میرے لشکر کے علمبردار ہو، تمہیں کیسے اجازت دے دوں؟ تو ارباب تاریخ لکھتے ہیں کہ عباس نے نظر یمیناً و شمالاً ایک مرتبہ داہنی طرف دیکھا تھا پھر بائیں طرف دیکھا تھا، کہا تھا آقا کہاں جہاں لشکر جا چکا ہے وہی علمدار کو بھیج دیجئے۔ راوی کہتا ہے عباس دلاور کو جب امام نے اجازت دی تو خیمے کے دروازے پر شہزادی زینب سے کہا تھا اے شہزادی مشق سکینہ لا دیجئے، مشق سکینہ لا دیجئے۔ جناب زینب نے پوچھا تھا کیا آقا سے اجازت مل گئی؟ فرمایا ہاں آقا سے اجازت لے کر آیا ہوں۔ جناب زینب فرماتی ہے کہ عباس تم جا رہے ہو اور میرا دل کہتا ہے اب تم سے ملاقات نہ ہو سکے گی، میں چاہتی ہوں اپنے بچپن کی ایک بات تم کو یاد دلا دوں۔ جب میں چھوٹی تھی اپنے بابا کے پہلو میں بیٹھی تھی، میرے شانوں سے چادر ہٹ گئی تھی تو میرے بابا نے میرے شانوں کو چومنا شروع کیا تھا۔ علی مرتضیٰ میرے شانوں کو چومتے جاتے تھے، روتے جاتے تھے۔ میں نے پوچھا تھا اے بابا آپ میرے شانوں کو چومتے کیوں ہیں اور روتے کیوں ہیں؟ تو میرے بابا نے کہا تھا اے بیٹی ایک وقت آئے گا جب ان بازوؤں میں رسی باندھی جائے گی۔ جناب زینب کہتی ہیں اے عباس میں سوچا کرتی تھی جس بہن کے عباس جیسے بھائی ہو اس کے بازوؤں میں رسی کون باندھے گا، مگر اے عباس اب یقین آ گیا تمہارے جانے سے کہ وہ وقت نزدیک ہے جب نوکے نیزہ پر بھائی کا سر ہوگا۔ زینب کے بازوؤں میں رسی باندھی جائے گی، کبھی کوفے کا دربار کبھی شام